अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कराची के हवाले से दो अफसोसनाक इत्तलात मौसूल हुई जिन पर बात करना बहुत ज़रूरी है कराची की अमन और इस्तेहकाम के लिए। पहली तो ये कि महाजिर कौमी मूवमेंट ने समनाबाद फेडरल एरिया के इलाके में अपने दफ्तर खोलने का इफ्तिताह करने का ऐलान किया था, तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ की नाकाबिल बर्दाश्त कि जिनसे तसादुम हो सकता था। और दूसरा वाक़या जो है, गवर्नर सिंध कामरान टसूरी साहब ने ऐलान किया है कि वो 12 अप्रैल को मुतासरीन जो है हादसात के, डंपर और टैंकर के, उनके जो लवाहिकीन हैं, जो लोग शहीद हो गए हैं, उनको कुछ प्लॉट देंगे और अपने साथ खाना खिलाएंगे। ये खाना खिलाना अच्छी बात है, मगर सवाल ये पैदा होता है कि जब उन्होंने ये ऐलान किया है तो उन्होंने महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद पर कड़ी तनकीद की है और उन्होंने ये दावा किया कि जी उन्होंने महाजिर कल्चर डे मनाया गवर्नर हाउस में 70 साल में इतने पहली बार, और जी महाजिर के नारे लगवाए। मैं बहैसियत महाजिर कारकुन मैं इस कामरान टसूरी की शदीद तरीन मजम्मत करता हूं। मैं वाशगाफ अल्फाज में कहता हूं, ये एक बेगैरत, टुच्चा, थर्ड क्लास आदमी है। इसने जो गवर्नर हाउस में नारे लगवाए थे वो महाजिर कौमियत की बका के लिए नहीं लगवाए थे, बल्कि अपनी सियासी कमीनेपन की वजह से लगवाए थे। ये वो शख्स है जिसको महाजिरों के ऊपर मुसल्लत किया गया है और ये टोपी ड्रामे करता है। ये बदबख्त शख्स है, ये खबीस शख्स है। और महाजिर कौम को मैंने आज नहीं, जब इसको मनहूस को गवर्नर बनाया जा रहा था, बल्कि उससे पहले जब इसको फारूक सत्तार मुत्तहदा कौम में ला रहे थे, तब मैंने मुतनब्बा किया था ये पैराशूट पर आ रहा है और बेगैरत आदमी है। देखिए, महाजिर कौम मसाइल में घिरी हुई है और महाजिर कौम के मसाइल और मसाइब पर खड़े होकर जो भी सियासत करेगा उसकी मजम्मत की जाएगी। चले, सियासत भी आप कर लीजिए, लेकिन तसादुम अगर आप करेंगे तो तसादुम करने वाले किसी भी बेगैरत को जो है उसको महाजिर कारकुन मुझ जैसा उसकी शदीद मजम्मत करेगा। इस टसूरी को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो आफाक अहमद पर तनकीद करे। मैं कर सकता हूं, चूंकि मैं महाजिर कौमियत की तहरीक का शुरू से कारकुन हूं, 86 से, जब ये शख्स जो था अय्याशियां करता था, स्मगलिंग इसका बाप करता था। ये आज भी स्मगलर है, थर्ड क्लास आदमी है। और बिला वजह में तसादुम क्रिएट करना, 12 अप्रैल जो है महाजिर कौमी मूवमेंट ने ऐलान किया है, वो एहतिजाज कर रहे हैं, उनका हक है। तू कौन होता है जाके 12 अप्रैल में जो है वो रंग में भंग डालने वाला? अगर आफाक अहमद सियासत कर रहे हैं, सियासत भी उनका हक है। तुम कौन होते हो उनको रोकने वाले? तुम कौन होते हो ये बताने वाले उनका माजी क्या था? उसका अगर माजी था कुछ, तो तेरे साथ जो फारूक सत्तार बैठा हुआ है, तेरे साथ जो क्या कहते हैं खालिद मकबूल सिद्दीकी बैठा हुआ है, उन्होंने अल्ताफ की कत्लो गारत गरी जो आफाक अहमद से कहीं ज्यादा थी, उसमें कहीं बड़ा किरदार अदा किया था। तो दूध का धुला कोई नहीं है। और समनाबाद में अगर वो दफ्तर का इफ्तिताह कर रहे थे, तुम्हें क्या तकलीफ थी? उनका हक है, सियासत करना उनका हक है। जी वो डंपर पे सियासत कर रहे हैं, अबे तो तुम भी तो महाजिर कौम के मसाइब पर सियासत कर रहे हो। तुम फॉर्म 47 की बुनियाद पर तुम्हें वोट नहीं मिले थे, तुम्हें जो है एस्टेब्लिशमेंट ने मुराद दी हुई है, तुम्हें जो है सीटें दी हुई हैं। तुम्हारी क्या हैसियत थी? सिफर हैसियत थी तुम्हारी, हम जानते हैं। महाजिर कौम और कराची के नाम पे तुम सियासत कर रहे हो, कराची के नाम पे तुम्हें सियासी भीख मिली हुई है। बंद करो महाजिरों का आपस में लड़ाना, कुछ सिंधियों से सीख लो। वो अपनी नहरों के चक्कर में एहतिजाज कर रहे हैं। कितनी बड़ी बात है कि जरदारी ने दस्तखत कर दिए, मगर कोई टकराव नहीं है, कोई तसादुम नहीं है। हत्ता के भुट्टो के 2 खानदान जो हैं, पोता और नवासा, उनमें भी तसादुम नहीं है। और दीगर जीएसएन जो पाकिस्तान दुश्मन है, सिंधु देश बनाना चाहती है, वो भी पाकिस्तान खपे कहने वाले से तसादुम नहीं करता। क्यों नहीं करते? क्योंकि उनको पता है कि खून अगर बहेगा तो सिंधी का बहेगा। वो बड़ी खुशी से आपको पठानों से लड़ा देंगे, वो बड़ी खुशी से आपको आपस में लड़ा देंगे, मगर अपने लहू को नहीं बहने देते। वो आप जो है हर वक्त अपना लहू बहाने वो तैयार रहते हैं।
کبھی آپ پیپلز پارٹی کے مہاجروں سے سر ٹکرا دیتے ہیں، کبھی آپ جماعت اسلامی کے مہاجروں سے سر ٹکرا دیتے ہیں، کبھی آپ آپس میں کتوں کی طریقے سے لڑتے ہیں. ابھی لڑ رہے تھے 2 ہفتے پہلے، کسی نے کان پکڑ کے بٹھایا ہوگا تو بیٹھ گئے. شرم کرو، بند کرو یہ بدماشی. ہم تنقید کرتے ہیں سب کے اوپر اور کریں گے آئندہ. اچھا کام کرو گے تعریف کریں گے. اس وقت آفاق احمد کا پورا پورا حق ہے کہ احتجاج کریں. آپ حکومت میں بھائی سیوک سینس بنائیے، سڑکوں کی درستگی کیجئے، لائنوں میں ٹریفک کو چلائیے، تصادم کو روکنے کی کوشش کیجئے، آپ حادثات کو روکنے کی کوشش کیجئے، جانوں کے ضائع ہونے کی روکنے کی کوشش کیجئے، اسپتالوں کو بہتر بنائیے، ایمبولینس کو بہتر بنائیے. آپ سالے جو ہیں بیٹھ کے یہ بے غیرت گورنر کبھی بھکاریوں کو کھانا کھلانے میں لگ جاتا ہے، کبھی وہ جے ڈی سی کے اندر کالا دھن سفید کرنے کے چکر میں لگا رہتا ہے. 3rd کلاس آدمی ہے یہ. اس کو مسترد کیا جانا چاہیے. اس کی بدماشی قبول نہیں کرنی چاہیے. یہ اس لائق نہیں ہے کہ مہاجر لفظ بھی اس کے منہ سے نکلے. یہ بکاؤ مال ہے. 3rd کلاس شخص ہے یہ. اس کو مہاجر نام پر مہاجروں کے سر پر گورنری تھوپی گئی ہے، حالانکہ اس کی کوئی حیثیت بھی کچھ نہیں ہے، سوائے میڈیا میں بیٹھا رہتا ہے، آتا رہتا ہے، ڈرامے بازی کرتا ہے. گورنر ہاؤس کو جو ہے وہ اس نے ایک ڈرامہ بنا رکھا ہے. بھائی تو اتنا طاقتور ہے، تو اتنا بڑا فن خوان ہے، تو پلاٹ بانٹے گا، چل جا کے سڑکوں کو صحیح کرا، پانی کی پائپ لائن صحیح کرا، پانی کے پروجیکٹ لے کر آ. جا اپنے وفاق سے جس نے تجھے بٹھایا ہے ان جگہوں پر، ان سے کراچی کے لیے کچھ لے کر تو آ. تو صرف سیاست کرنا. تو میں شدید مذمت کرتا ہوں اس گورنر کی لفاظی کی، بدماشی کی. اور میں متحدہ قومی موومنٹ کے دونوں دڑوں سے کہتا ہوں، میں مصطفیٰ کمال اور خالد مقبول صدیقی، اپنے لونڈوں کو قابو میں رکھیے گا. آپ کو حق نہیں پہنچتا. اگر آپ کو حقیقی سے یا مہاجر قومی موومنٹ کے چیئرمین آفاق احمد سے اگر تکلیف ہو رہی ہے تو مہاجروں کے لیے کچھ کر کے دکھائیے. آپ دونوں کے پاس وزارتیں ہیں، وزارتوں پہ آپس میں لڑتے لڑتے اب آپ جو ہے متحد ہو رہے ہیں کہ آپ آفاق احمد سے لڑیں گے. یہ ہم قبول نہیں کریں گے. اور ایسی آفاق احمد صاحب، اگر آپ نے جھنڈے کی حد تک، آپ نے سفید پرچم کی حد تک، اگر آپ نے سفید کپڑے کی حد تک اپنی احتجاجی تحریر رکھی، ہم آپ کی حمایت کریں گے. جہاں آپ نے اس کے ڈنڈے کا استعمال کیا اور مہاجروں کے لیے مسائل کریٹ کیے، تو ہم آپ کی بھی مذمت کریں گے. اور الطاف جو مہاجروں کا سب سے بڑا دشمن ہے، اس کی جو عمل دخل ہے، جو بدماشی ہے، اس نے 35 سال مہاجروں کو سوائے زہر دینے کے، برباد کرنے کے کچھ اور نہیں کیا ہے. ہم قبول نہیں کریں گے مہاجروں کی مزید بدماشی. اپنا خیال رکھیے. اور مہاجر عوام اور کارکنان بہت محتاط رہیں. ان پارٹیوں اور لیڈروں سے بالا تر ہو کے اپنی قوم کی بقا کے لیے بالکل عقاب کی سی نگاہ رکھیں اور سب پہ کڑی تنقید کرنا سیکھیں. اور کوئی اچھا کام کریں اس کی تعریف کرنا سیکھیں. ہمارا نہ کوئی باپ ہے، نہ ہمارا کوئی قائد ہے، نہ ہماری کوئی پارٹی ہے. پہلے مہاجر قوم ہے، اس کی زمین متروکہ سندھ ہے. اور ہمارا اگر کوئی قوم کا باپ قرار دینا ہی چاہتا ہے وہ تو لیاقت علی خان ہے، جو بانی متروکہ سندھ ہے. بس یہی ہماری سیاست ہے. اگر پوری مہاجر قوم اس سے متفق ہو جائے گی تو ہمیں اس کے لیڈر پی ٹی آئی والے ہوں، مسلم لیگ والے ہوں، جماعت اسلامی والے ہوں، متحدہ والے ہوں، مہاجر قوم کے لیے کام کریں گے، ہم ساتھ دیں گے. اور مہاجر قوم میں نفاق ڈالیں گے، فساد ڈالیں گے، ہم ان کی کھل کر مذمت کریں گے. خدا حافظ.